अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। मखलूत हुकूमत में खामोश तूफान बरपा है। क्या कोई धमाका होगा? क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एस्टेब्लिशमेंट का गुस्सा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पर निकाल रही है और मुतालबा ये है कि वज़ीर दिफा के समन जारी किए जाएं। मखलूत हुकूमत में जो खामोश तूफान है, मुस्तकबिल में उनके असरात क्या पड़ेंगे, इन दो नुकात का जायज़ा लेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। तो नाजरीन, मौजूदा मखलूत हुकूमत को तकरीबन 50 दिन हो गए हैं। इस अरसे में मुख्तलिफ चीज़ें सामने आई हैं। मुआशी बहरान है, सियासी अदम इस्तेहकाम मौजूद है, मजलिस शूरा के इजलास हुए, हुकूमत के इस मुख्तसर अरसे में ISI को मज़ीद मजबूत किया गया। लेकिन मखलूत हुकूमत में शामिल इत्तेहादी जमातों के दरमियान तलखी सिर्फ इस नुक्ते पर नहीं है, तलखी इस नुक्ते पर हुई थी, वो अभी बरकरार है। अभी इस नुक्ते पर बातचीत चल रही थी तो एक बड़ी खबर मंजर पे आई। वो खबर ये आई कि तहरीक तालिबान अफगानिस्तान के जरिए तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ एस्टेब्लिशमेंट ने जंगबंदी की है। और ज़राए के हवाले से ये भी एक बड़ी खबर थी कि न सिर्फ जंगबंदी का मुआहदा हुआ है, एक जिरगा अफगानिस्तान गया है, उसके साथ साथ तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कुछ रहनुमाओं की सजाएं भी माफ़ हो गई। जब ये खबर मंजर पे आई तो मौजूदा मखलूत हुकूमत के दाई और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने पार्टी का एक अहम इजलास तलब किया। अहम रहनुमा उसमें शरीक हुए और उसका एक एलामिया जारी किया गया जिसमें ये मैसेज दे दिया गया कि जो भी फैसला करना है वो पार्लियामान के थ्रू करना है और पार्लियामान के अलावा कोई फैसला काबिल कबूल नहीं होगा। उसके बाद पार्टी के चेयरमैन जो वजीर खारजा हैं, उसका एक ट्वीट जारी हुआ जिसमें उसने पार्टी के इस मौक़िफ़ की तायीद की, जिसका मतलब है कि जो जिरगा अफगानिस्तान गया, जाहिर है ये पाकिस्तान के बाहर की बात है, उससे वजीर खारजा बेखबर है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ जंगबंदी का मुआहदा हुआ मौजूदा मखलूत हुकूमत के दौर में, उससे वुज़रा और अहम इत्तेहादी भी बेखबर। तो आखिर ये मुआहदा किया किसने? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इसी मुआहदे की रोशनी में, खबर की रोशनी में एक 3 रुकनी कमेटी भी कायम की गई, जिसका मकसद ये था कि वो कमेटी तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ जो मुआहदा हुआ, जंगबंदी हुई या उसके रहनुमाओं की सजाएं माफ हुई, इसके हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुज़ाकरात करेगी। उसके साथ साथ कमेटी की यह भी जिम्मेदारी थी कि वो मखलूत हुकूमत में शामिल जो भी सियासी इत्तेहादी जमातें हैं उनको एतमाद मिलेगी और इसके हवाले से जो सूरत हाल होगी उस पर पेशरफ्त की जाएगी। लेकिन तकरीबन 15 दिन हो गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो मुतालबा था कि इसके हवाले से पार्लियामान को एतमाद में लिया जाए और उसकी से तोसीक करवाई जाए, मगर इसके हवाले से वज़ीर आज़म खामोश रहे, कोई पेशरफ्त नहीं हुई। कल सेनेट का अहम इजलास हुआ जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और आईनी कानूनी माहिर सेनेटर मियां रज़ा रब्बानी ने एक धुआंधार तकरीर की, जिसमें उसका यह मुतालबा था कि तहरीक तालिबान के साथ जो मुआहदा हुआ उसके हवाले से इस पार्लियामान को एतमाद में लिया जाए। सेनेटर मियां रज़ा रब्बानी हार्ड लाइनर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बहुत सारी चीज़ों के हवाले से, लेकिन सेनेट में उसने जो तकरीर की वो पार्टी पॉलिसी थी, वो इंडिविजुअल मौक़िफ़ नहीं था। क्योंकि सेनेटर मियां रज़ा रब्बानी का ये मुतालबा था कि जो मुआहदा हुआ इसके हवाले से वज़ीर दिफा को तलब किया जाए
وہ ایوان میں آئے اور بتائے کہ کیا معاہدہ ہوا، شرائط کیا ہیں اور یہ معاہدہ کتنے عرصے کے لیے ہے۔ سینیٹر میاں رضا ربانی کا کہنا تھا کہ کوئی بھی جرگہ یا کوئی اور ادارہ، فورم پارلیمان کا متبادل نہیں ہو سکتا، اس لیے جب تک یہ معاہدہ اس پارلیمان میں نہیں آتا ہم اس کو تسلیم نہیں کریں گے اور اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ وزیر قانون ایوان میں موجود تھا، اس نے اس کے حوالے سے کوئی جواب نہیں دیا، مکمل خاموشی ہے، وزیر اعظم خاموش ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو 3 رکنی کمیٹی ہے اس کے حوالے سے بھی کوئی خبر منظر پہ نہیں آ رہی، جس کا مطلب ہے کہ اس کے حوالے سے اگر کوئی پیش رفت ہو رہی ہے تو وہ خاموشی میں ہو رہی ہے، کیونکہ یقینی طور پر ماضی میں بھی تحریک طالبان کے ساتھ جو جنگ بندی ہوئی یا کچھ معاہدے ہوئے، جو پیش رفت ہوئی وہ سیکیورٹی اداروں نے کی اور امان اور سرحدوں کی سیکیورٹی پاک فوج کی ذمہ داری ہے، اور موجودہ ذرائع کے حوالے سے جو معاہدے کی خبر آئی ہے تو یقینی طور پر جب مخلوط حکومت کی ایک اہم سیاسی جماعت چیخ رہی ہے کہ اس کے حوالے سے کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ معاہدہ کس نے کیا، میں سمجھتا ہوں ایسا نہیں ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ معاہدہ کس نے کیا ہوگا، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اس معاہدے کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کا نام لینے سے گریزاں ہے اور اس پر انگلی اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے، اور مطالبہ وزیر اعظم شہباز شریف سے کیا جا رہا ہے کہ اس کے حوالے سے اتحادی جماعتوں کو اعتماد میں لیا جائے، وزیر دفاع کو کہا جائے کہ وہ پارلیمان میں آ کے پارلیمان کو اعتماد میں لے۔ لیکن جب سے یہ چیز چھڑی ہے، وزیر دفاع خواجہ آصف قومی اسمبلی سے بھی غائب ہیں، سینٹ سے بھی غائب ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ وہ وجہ یہ ہے کہ اب سیاسی میدان میں 2 پارٹیز ہیں، ایک مخلوط حکومت میں شامل 9 جماعتیں، دوسری طرف عمران خان اس وقت اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، وہ فوج پر حملے کر رہے ہیں، فوج کو نشانہ بنا رہے ہیں اور تنقید کر رہے ہیں، اور چیف آف آرمی اسٹاف کو بھی تحریک انصاف کی طرف سے نہیں بخشا جا رہا۔ دوسری طرف مخلوط حکومت میں شامل 9 جماعتیں اسٹیبلشمنٹ کے فیور میں ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے نیوٹرل ہو کے ایک مثبت کردار ادا کیا، اس لیے عمران خان کو پاک فوج کو تنقید کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے۔ اور یہی وجہ ہے کہ مخلوط حکومت میں شامل سیاسی جماعتیں اس وقت آرمی چیف اور اسٹیبلشمنٹ کے فیور میں بات کر رہی ہیں۔ تو اس لیے اب اگر وزیر دفاع پارلیمان میں آئیں گے تو اس معاہدے کے حوالے سے اس کے پاس تفصیلات کیا ہیں یہ تو جب وہ آئیں گے بات ہوگی تو پتہ چلے گا۔ لیکن فی الحال مخلوط حکومت میں اس نقطے پر اور ISI کو مزید مضبوط کرنے کے حوالے سے سرد جنگ ہے، ایک طوفان برپا ہے۔ اس کے حوالے سے آنے والے دنوں میں کیا دھماکہ ہوتا ہے یا یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، کیونکہ ملک میں سیاسی بحران کے ساتھ ساتھ معاشی بحران ہے، شدید دباؤ ہے اور افراط زر بڑھ رہا ہے، اور ڈالر کی قیمت میں زبردست بڑھاوا آ رہا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کی معاشی صورتحال خطرے میں ہے۔ آج کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔